स्वागत है आपका दैनिक सवेरा में। दर्शकों, इस वक्त हम मौजूद हैं लट्टी गुंड रोशन जो दरियाई जहलम के पार जो इलाका आप देख रहे हैं, इसका नाम है लट्टी गुंडी रोशन और ये इलाका जिले गांधरबल का इलाका है। और जहां पे हम इस वक्त मौजूद हैं ये शादीपोरा का इलाका है और ये बांडीपोरा के साथ मुंसलिक है। शादीपोरा और लट्टी गुंडी रोशन यानी जिला गांधरबल और जिला बांडीपोरा दोनों अजला को मिलाने वाला R&B की जानिब से ये पुल इस दरिया पे तामीर हो रहा है गुज़श्ता 15 साल से। और इस तामीर से ये दोनों अजला के लोग जो है वो पैदल यहाँ से वहाँ जा सकते हैं, यानी दरियाई जहलम के पार जाने वाले लोग जो है दोनों अजला के वो आर पार बआसानी जा सकते हैं। और गुज़श्ता रात अचानक ये पुल जो है, लोहे का पुल जो तामीर हो रहा है, ये अचानक खुद ही गिर गया है। बताया जाता है कि इसके नीचे कश्तियां भी थी और उसमें कश्तियों में 2 आदमी उस वक्त सवार भी थे, वो शदीद तौर जख्मी हुए हैं। उनको इलाज व मालजा के लिए श्रीनगर के अस्पताल में मुंतकिल किया गया है और वो वहां पे जेरी इलाज है। और आज सुबह सवेरे यहाँ मकामी लोग, दोनों अजला के मकामी लोग यहाँ पे जमा हुए हैं और उन्होंने दैनिक सवेरा की टीम को यहाँ बुलाया है। और इनका मानना यही है कि 15 साल से दरियाई जहलम पे ये पुल तामीर हो रहा है और अभी तक इसका तामीरी काम जो है वो पाई तकमील तक नहीं पहुंचाया गया। दोनों इलाकों के लोग जो हैं वो काफी खुश थे क्योंकि वो अब आसानी से इस पुल पे पैदल आर पार जा सकते हैं और आ भी सकते हैं। हालांकि इससे पहले सरकार ने दरियाई जहलम पार करने के लिए इनके लिए कश्तियां भी यहाँ रखी हैं और जिनके लिए इनको बाज़ाब्ता तौर किराया भी अदा करना पड़ता था। अब लोग जो हैं वो काफ़ी खुश थे क्योंकि 15 साल के बाद उनके ख्वाब जो हैं वो शर्मंदे ताबीर होने वाले थे। लेकिन अचानक आज रात के दौरान गुज़श्ता शब जब ये पुल गिर गया है तो मकामी लोगों के जो ख्वाब थे वो शर्मंदे ताबीर होने के बजाय अब चूर चूर हो गए हैं। उन मकामी लोगों ने बिल्कुल इल्ज़ाम महकमा R&B पे आयद किया है और सवालिया निशान लगाते हुए कहा है कि महकमा R&B की नक्स कारकर्दगी की वजह से और बेहसी की वजह से गुज़श्ता शब ये सानिया पेश आया है। महकमे R&B के अफसरान आला से भी इस बारे में बात करने की देखना उनका क्या कहना होगा। दैनिक सवेरा के लिए गांधरबल से रहीम रिजवान। मेरा नाम हिलाल अहमद है, मैं शादीपुरा से हूँ। ये शादीपुरा फुट ब्रिज था तो मसला ये हुआ कि ये तकरीबन 15 सालों से हमारी डिमांड थी इस पे। तो 15 सालों में मतलब हमने बहुत से चक्कर काटे हैं, मतलब दफ्तरों में, R&B दफ्तर में। तो मतलब ये डिस्ट्रिक्ट गांधरबल और डिस्ट्रिक्ट बांडीपोरा आपस में जो मतलब डिस्ट्रिक्ट 2 थे, तो जो डिस्ट्रिक्ट गांधरबल और बांडीपोरा डिस्ट्रिक्ट में ये आपस में ये मिलाते थे। तो इस वजह से हमने बहुत से मतलब आज तक 15 साल मतलब हो गए इसके इंतजार में। तो कल यानी कि 9:30 से 9:45 बजे तकरीबन जो भी हमारी मतलब खुशियां थी वो चूर चूर हो गई। देखिए एक बात है, मतलब सही बात है, ये किश्ती वाले तो यहाँ पे है जो यहाँ के वो पार के है गांधरबल के, जो यहाँ पे मजदूरी करते हैं। लेकिन मुझे एक बात बताइए, अगर किश्ती वालों की वजह से ये पुल टूटता तो कम से कम ये तो हवा में था। और मुझे ये बताए, आप यहाँ पे ऊपर देखिए, जब से यहाँ से काम शुरू हुआ, जो यहाँ नॉन लोकल काम कर रहे थे, तो यहाँ जो R&B का कंसर्न था, जो जेई कंसर्न है, उसने मुझे नहीं लगता, मैंने आज तक, मैं ऑलरेडी डिप्टी सर्विस भी रहा हूँ, ये तो रहा था। और मतलब गाँव का यहाँ भी मतलब औकाफ का भी है, मगर मैंने डिपार्टमेंट का कोई भी बंदा यहाँ पे नहीं देखा। काम कैसा चल रहा है, कैसे नहीं चल रहा है। कल से इन्होंने प्लेट शुरू किया है डालने के लिए। कम से कम डिपार्टमेंट का जो कंसर्न जेई होना चाहिए ना इधर, उसको देखना चाहिए ना कि मतलब इसमें क्या प्रॉब्लम्स है। उन्होंने ऐसे ही छोड़ा था, कोई नहीं मुझे दिखाइए एक बार कब आया। हम यही चाहते हैं कि इसमें प्रॉपरली इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, मतलब जो भी इसमें नुकसान हो, जो भी इसमें फंसे वो उसको मतलब भरना पड़े। नजीर अहमद नारायण बाग लगभग गया 10-15 वर कम दूर बसान नारायण बागस तो वन लति महला अमे अपर शादपुर। बूझ गर नश टास, खतरनाक टास गो तो द्राय नबर, दुख आव कदल वसित। मगर ये वत आय वारिया लूक समे, दिख नजर अत अप मे अंद प्योमुत कदल। रात चलान अत खोलमुत ये शिस्तर अमि साइड अक अंद, तो पे आमुत वसित। यह पता कम सत आव वसित कह, यह कस प्रॉब्लम गई तो वसित ये आव।
چھنہٕ اَتہِ گژھان کٕہٕنۍ گٔنڈِتھ نہ چھِ آسان أسۍ چھِ اَپارِ بسان 1 کِلوٗمیٖٹر دوٗر مگر ٹاس بوٗز اَسہِ أسۍ چھِ یژھان گورمِنٹَس کُن کران أسۍ أپیٖل یہِ کٔدٕل گوٚژھ اَسہِ بیٚیہِ عیٖذ تانۍ تیار گژھُن یہِ اوس عیٖذ تانۍ ترٛاوُن یِمن یَلہٕ یہِ گوٚژھ عیٖذ تانۍ گژھُن اَسہِ بیٚیہِ أسۍ چھِ کران تِمن گورمِنٹَس أپیٖل یہِ کٔرِنۍ حظ جلدی تیار بیٚیہِ. سر میرا نام ہے سمیر احمد ڈار, میں یہی رہتا ہوں لکی گونڈ روشن میں. سر کل 10 بجے یہ برج گرا اور جب ہم باہر نکلے تو 2 بندے زخمی ہو گئے تھے سر. اس میں سے ایک میرا دوست بھی یہی کا رہنے والا ہے اور ایک 8 کرو میں رہتا ہے, آزاد احمد گرو ہے اس کا نام. ہم عرفان صاحب شادی پورہ ڈی او کے شکر گزار ہے کہ جس نے ہمیں 2 مہینے پہلے یہ 200 میٹر نیچے بند کیا تھا کام اور 200 میٹر اوپر بند کیا تھا کام. اور رہی بات یہاں پر کشتیاں بننے کی, یہاں پر کوئی کشتی بندی نہیں تھی کیونکہ 2 مہینے سے یہاں پر کام بند تھا. اس ٹائم کوئی ریت ویت نہیں نکالتا تھا سر. ڈی او صاحب نے 2 مہینے پہلے ہی بند کیا تھا, 200 میٹر اوپر بند کام کیا تھا, 200 میٹر بند نیچے کیا تھا کام سر. سر وہ باہر سے آ رہے تھے, گھر جا رہے تھے سر, چھوٹی کشتی سے آ رہے تھے, گھر جا رہے تھے. کوئی مزدوری کر رہا ہوگا کہیں پر, کچھ کام ہوگا, تو وہ گھر آ رہے تھے, وہ زخمی ہو گئے سر. اور اسی ٹائم وہ گر گیا سر. سر ہم چاہتے ہیں کہ ٹھیکیدار صاحب آئے, انجینئر صاحب آئے. اگر انجینئر صاحب کام کرنا تھا سر تو پہلے نظر تو دینی تھی. 2.5 مہینے سے کام بند تھا سر. پل کو پہلے نظر دینی تھی کہ تارے وارے اچھی طریقے سے بند ہے کہ نہیں, پھر کام لگانا تھا سر. اس نے پلیٹ لگائے تھے, وہ ایک سائڈ سے پلیٹ لگائے گئے تھے, تو پہلے دیکھنا تھا سر کہ یہ ٹھیک ہے کہ نہیں, بعد میں کام لگاتے سر اس کا. شادی پورہ جو برج ہے یہ فٹ برج ہے, سسپینشن فٹ برج ہے. یہ کام ہم نے انٹرسٹ کیا ہے سیکاف کو. یہ کام سیکاف دیکھتا ہے, یہ ڈائریکٹلی R&B نہیں کرتا ہے, انڈر سیکاف سپرویژن بن رہا ہے. تو اس میں جو کل کام چل رہا تھا, اس میں روپ وغیرہ کا کام انہوں نے کمپلیٹ کیا تھا. اب وہ پلیٹیں اس میں چڑھا رہے تھے. تو ایز پر رپورٹ آف دا کنٹریکٹر آف سیکاف جو سائٹ پہ ابھی تھا, میں سائٹ وزٹ کیا, خود بھی گیا تھا وہاں سائٹ پہ. تو انہوں نے کیا کہ ہم نے آدھے پلیٹ کل ڈالے تھے, رات کو کچھ اس میں کچھ بیلنس بگڑ گیا ہے, اس کی وجہ سے یہ روپ نیچے آ گیا ہے. تو اس کا یہ بھی کہنا تھا کہ اس میں کچھ جو کشتی والے ہیں, کشتی والے جو ہے انہوں نے اس میں اپنی بوٹس اس میں باندھی تھی اور اس کو لوڈڈ سینڈ جو تھا ان میں بوٹس میں, اس کو وہ کھینچتے تھے اس سے. تو اس کی وجہ سے بھی اس میں یہ امبیلنس ہو گیا, تو وہ روپ گر گئے ہیں. باقی برج انٹیکٹ ہے. انشاءاللہ وہ بول رہے تھے ہم آج ہی ریزیوم کریں گے, کیونکہ کام تو آلریڈی ان پروگریس تھا, کل بھی کام چل رہا تھا. اب جو روپس گر گئے ہیں اور پلیٹس گر گئے ہیں, وہ انشاءاللہ ایز پر دیئر رپورٹ کہ وہ آج ہی اس کو ریزیوم کریں گے. اس میں جو ریسٹوریشن کا جو گر گیا ہے کام, تو اس کی وجہ سے ہفتہ 10 دن تھوڑا ڈیلے ہو جائے گا. باقی ہمارا جو سیکاف نے ٹارگیٹ دیا تھا, ہم عید تک اس کو کمپلیٹ کریں گے انشاءاللہ. ہمیں بھی امید ہے وہ کمپلیٹ کریں گے. یہ بھی نقصان ہوا ہے کیونکہ بہت سارے کشتی والے زخمی بھی ہوئے ہیں, کیونکہ ان کی کشتیاں امیڈیٹلی اس کے نیچے تھی. جو کھینچ رہے تھے, جو ان کا جو کشتی تھی, وہ انہوں نے اس میں رسی ڈالے تھی, پھر پلی کا کام اس سے لیتے تھے. پلی کا کام لے کے, تو اس کی کھچاؤ کی وجہ سے, کیونکہ اس میں کافی پلے ڈلے تھے, تو اس امبیلنس ہو گیا ہے. یہ مسئلہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ اٹھایا ہے کہ اس کو جو وہاں ایکسٹریکشن ہو رہی ہے اس کو بند کیا جائے. خاص کر جو یہ برج ہے اس کے آس پاس نہیں ہونا چاہیے, 500 میٹر اپ اینڈ ڈاؤن نہیں ہونا چاہیے. تو ہمیں امید ہے وہ اس پہ, اس کے لیے کام سیکاف والے دیکھ رہے ہیں. تو ہم ڈائریکٹلی اس میں کام بند نہیں نا, وہ ہمیں انہوں نے ایشور کیا کہ ہم ابھی کام شروع کریں گے.